आईपीपीज, इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स, वो बिजली घर जिनको लाइसेंस मिला है कि वो बिजली पैदा करें। अभी हकीकत क्या है इस सेक्टर में? जिस तरह मैंने अर्ज की, यहाँ पे शिबली फराज साहब ने भी इस पे पूरा एक मुंजमद एक डॉक्यूमेंट लिखा था, पेपर लिखा था, जो बड़ा जबरदस्त एक पेपर था, और मैं खुद भी अल्हम्दुलिल्लाह चंद साल रहा हूं मिनिस्टर फॉर एनर्जी। तो ये जो आपके सामने चीज पेश करेंगे, जो आप साथी यहाँ पे हैं, आपको मालूम है इसकी बेसिस क्या है। नंबर एक, ये जितने के जितने इस वक्त सबसे पहली चीज आपके जहन में डालना, ज़हनशीन करना चाहता हूं, वजीर आजम इमरान खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत में बिजली का रेट 17 रुपए यूनिट, आज 85 रुपए यूनिट तक पहुंच गया है, और ये आगे तजावज करेगा 100 रुपए यूनिट। जो मर्जी ये कर ले। और शहबाज शरीफ ने उठ के कहा कि जी हम लोग 50 अरब रुपए देंगे। 50 अरब रुपए इस सेक्टर में आप समझ लें 1.5 हफ्ते का रेवेन्यू भी नहीं बनता। सो लिहाजा ये तो हो गया टोपी ड्रामा, नंबर एक। नंबर दो, ये जितने के जितने मुआहदे बने हैं, इसको टेक्निकल जबान में मैं जल्दी से आपको बता देता हूं, उसकी तशरीह करूंगा। ये फ्रंट लोडेड, आपके पास डॉलर डिनोमिनेटेड रिटर्न्स, और इस पे जनाब जो मुद्दत है इन कर्जों की, इन प्रोजेक्ट्स की, वो 10 साल है, प्रोजेक्ट का टाइम 25 साल है, और ये इंपोर्टेड फ्यूल पे है, यानी कि बाहर से आप फ्यूल बनाते हैं, कोयला, तेल वगैरह, गैस, और उससे बिजली बनाते हैं। कोई किसी किस्म की स्टडी नहीं कंडक्ट की गई कि ये प्रोजेक्ट लगने के दर थे, और इस पे सोने पे सुहागा दुनिया में या रेट आपका 1.2 मिलियन यानी कि 12 लाख डॉलर पर मेगावाट, मतलब पाकिस्तान में या 12 लाख डॉलर पर मेगावाट है, तो दुनिया में रेट इन प्रोजेक्ट का तकरीबन लग रहा था 6.5-7 रेट पे हमारा होना चाहिए। तो ये वो चीजें जो मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट ने की है, जिसकी वजह से आपका जो कैपेसिटी चार्जेस है, कैपेसिटी चार्जेस क्या होते हैं खवातीन और हज़रात, क्योंकि इस पे इन्होंने ये सारे प्रोजेक्ट्स लगा दिए। आज पाकिस्तान में कैपेसिटी जो है बिजली बनाने की जो आपकी कैपेबिलिटी है, सलाहियत, वो तकरीबन 42 से 43 हजार मेगावाट है, जो इस वक्त आपकी मांग जो है वो डिस्ट्रॉय हो चुकी है, खत्म हो चुकी है, क्योंकि आपकी मईशत चल नहीं रही है। इस वक्त भी तकरीबन इस सावन के हबस के 27,500 मेगावाट है, पर यह मौजूदा हुकूमत 20,000 मेगावाट से नहीं ज्यादा लेके जा रही उसको जनरेशन। वजह क्योंकि ये लोगों को बिजली फराहम नहीं जी। हम लोग अपनी जो आपका सर्कुलर डेट है, गर्दशी कर्जा, उसको इस तरीके से हम लोग कंट्रोल करें, वोल्टेजेस कम करें, लोगों को अजियत पहुंचाएं, लोड शेडिंग करें, दूर दराज इलाके में करें। खैबर पख्तूनख्वा के साथ तो इस हुकूमत ने एक दुश्मनी का वो अमल शुरू किया हुआ है। लो वोल्टेजेस हर जगह पे आए वक्त आपकी लोड शेडिंग शेड्यूल ये लोग कर रहे हैं। उसकी बुनियादी वजह यह है कि इनसे कैपेसिटी चार्जेस और इनसे जो सर्कुलर डेट है वो कंट्रोल नहीं हो रहा। सर्कुलर डेट हमारे दौर पे जब ये मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी खवातीन और हज़रात, 45 अरब रुपए महीने का था। हम लोग उसको 10 अरब रुपए, उसका बहाव, स्टॉक की बात नहीं कर रहा, जखीरे का नहीं कर रहा, उसका बहाव जो है, फ्लो जिसको कहते हैं, उसको हमने 45 अरब रुपए फी महीना से उठा के 10 अरब रुपए से भी कम हम लोग बिल्कुल कम कर दिया था। आप किसी को यहां बिठा दें अपनी मर्जी से और दूसरों को आप अपने शहरों में भी ना निकलने दें, कौम पागल नहीं है, कौम बाहर आ जाएगी, और महंगाई पे निकलने पे तो किसी का बाप नहीं रोक सकता इस कौम को। आपके सवाल का आखिरी टिक्का खान साहब, आपने एक तहरीक की बात की है, ये जो हमारा अभी जुमे को प्रोटेस्ट हुआ, जिसमें पाकिस्तान भर में जहां पे इनकी हुकूमतें थी, सूबाई हुकूमतें थी, वहां पे डिटेंशन ऑर्डर्स 9 मई के बाद पहली दफा पंजाब के जिलों में पुलिस ने डिटेंशन ऑर्डर्स निकाले हैं। बंदे गिरफ्तार हुए, बंदे अभी तक जेलों में हैं, अभी तक थानों में हैं। हमारे MPs MNAs कोशिश कर रहे हैं। इसकी एक वजह यही थी कि इस एहतजाज में महंगाई के खिलाफ बात करने के लिए एजेंडा दिया गया था पार्टी को कि आप महंगाई के लिए बात करें। 5 अगस्त को हम फिर इकट्ठे हो रहे हैं। सिर्फ हमारी पार्टी के वर्कर को और सपोर्टर को इसलिए रोका गया क्योंकि महंगाई के खिलाफ हम बात करना चाह रहे हैं, बिजली के बिलों में इजाफे के खिलाफ, फ्यूल में इजाफे के खिलाफ, महंगाई के खिलाफ, तो हमें बाय फोर्स रोका गया है। मगर 5 को हमारा अगला इवेंट हो रहा है, बहुत बड़ा इवेंट हो रहा है। मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि तहरीक शुरू है और ये तहरीक का साइज बढ़ता जाएगा और ये किसी के कंट्रोल में नहीं होगा। आप किसी को यहां बिठा दें अपनी मर्जी से और दूसरों को आप अपने शहरों में भी ना निकलने दें, कौम पागल नहीं है, कौम बाहर आ जाएगी, और महंगाई पे निकलने पे तो किसी का बाप नहीं रोक सकता इस कौम को। आप सबको अंदाजा है, आपके इल्म में है कि बिजली के बिल जो हैं वो खसूसन मुतवसत तबके की पहुंच से बाहर हो गए हैं, कोई बिल नहीं दे सक रहा है। तनख्वाहदार तबका जो है उस पर टैक्सेस इतने इस बजट में लगा दिए गए हैं कि उनकी पहुंच से तो चीज़ें वैसे ही बाहर होगी। चाहे दुकानदार है,
چاہے زمیندار ہے، چاہے صنعت کار ہے، چاہے کاشتکار ہے، کوئی بھی ہے، وہ بجلی کے بلوں کے بوجھ کے تلے دب کے تباہ ہو گیا ہے۔ میں زمیندار سے شروع کر لیتا ہوں، میں تھوڑی سی بات کروں گا سر۔ زمینداروں کے ساتھ آپ نے گندم کے اسکینڈل میں جو کیا ہے وہ تب سے ادھار پہ چل رہے ہیں۔ اس وقت انہوں نے اپنا بیج، اپنی کھاد، اپنی پیسٹی سائڈ، یہ سب کا سب ادھار کے اوپر لیا، اور اس کے بعد جس وقت فصل آئی اور پھر فصل کی جو قیمت والا اسکینڈل آپ کے سامنے ہوا، جو کھربوں روپے کا وہ جو کھانچا یہاں پہ لگا، وہ بیچارے وہ اس ادھار سے نکل ہی نہیں پا رہے تھے کہ اس کے بعد یہ بجلی کا بل جو ہے پہلا اور اب دوسرا تباہ و برباد ہو گئے ہیں۔ جو انڈسٹریلسٹ ہیں، آپ فیصل آباد میں چلے جائیں، میجورٹی آپ کی صنعتیں بند ہو گئی ہیں۔ بہت سے بڑے بڑے صنعت کار ہیں، وہ افورڈ کر سکتے ہیں، وہ جا کے کوئی بنگلہ دیش جا رہا ہے، کوئی دبئی بیٹھ گیا ہے، کوئی سری لنکا میں چلا گیا ہے، ان کے کام چل رہے ہیں۔ مگر جس وقت یہاں پہ ایک فیکٹری بند ہوتی ہے، اس کا مطلب ہے ایک ایوریج فیکٹری میں 500 سے 700 کے قریب ورکر جو ہے وہ بے روزگار ہو جاتا ہے۔ جناب اسپیکر، آج آپ کے توسط سے میں یہاں پر کوئی پارٹیزم کی بات نہیں کروں گا۔ ختم نبوت اتنا ہی میرے ایمان کا حصہ ہے جتنا آپ کے ایمان کا حصہ ہے، جتنا آج اس ایوان میں موجود ہر صاحب ایمان مسلمان کے ایمان کا حصہ ہے۔ آئین پاکستان کے اندر واضح طور پر یہ چیز درج ہے کہ جو مرزئی احمدیز ہیں وہ کسی بھی جگہ پر ہم ان کی عبادت گاہ کو مسجد نہیں کہہ سکتے، ان کی کتاب کو قرآن نہیں کہہ سکتے، اور وہ کسی بھی جگہ پر ایسا فعل سرزد نہیں کر سکتے جو شعائر اسلام سے شامل ہو۔ اس سلسلے میں میری ریکویسٹ ہے کہ یہ جو آئین کو ری رائٹ کیا گیا ہے، قرآن و سنت کے احکامات کے خلاف فیصلہ دیا گیا ہے، شاعر اسلام کا مذاق اڑایا گیا ہے، قرآن پاک میں تحریف کی اجازت دی گئی ہے۔ یہ پاکستان میں نہیں ہو سکتا کہ کوئی ہمارے لاکھ سیاسی اختلافات ہوں گے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی آدمی اپنی مرضی سے 2 بندے بیٹھیں، 3 بندے بیٹھیں اور وہ قرآن پاک میں تحریف کی اجازت دے دیں کہ آپ ایک عمارت کی 4 دیواری کے اندر بیٹھیں گے اور پھر وہاں پر آپ جو مرضی تحریف قرآن کے اندر کر لیں۔ میں یہ اللہ اکبر، نعرہ رسالت، میں یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ یہ ایوان بھی اپنی ذمہ داری پوری کرے اس حوالہ سے، اور آپ اس حوالہ سے ایک کمیٹی بنائیں، سپریم کورٹ سے بات کی جائے کہ آپ نے آئین پاکستان کو ری رائٹ کیا ہے، آپ نے آئین کی روح سے کھیلا ہے، اور جن ججز نے یہ کام کیا ہے انہیں انصاف کے کٹاڑے کے اندر لے کر آنا چاہیے۔ اور میں یہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اپنے فیصلے کے اوپر نظر ثانی کریں جناب والا، یہ کوئی سیاسی ایشو نہیں ہے، یہ ہم سب کے ایمان کا معاملہ ہے، اور مجھے یقین ہے اسپیکر صاحب کہ آپ اس کے اوپر کوئی ایسی رولنگ دیں گے جس کے ساتھ جو کروڑوں مسلمان ہیں پاکستان میں اور اربوں مسلمان پوری دنیا میں، ان کے جذبات جو مجروح ہوئے ہیں، اس کے اوپر انشاءاللہ کوئی ایسا رولنگ آئے گی کہ آپ کی قبر بھی، آپ کی آخرت بھی، آپ فخر بھی محسوس کریں گے، اور انشاءاللہ آپ کا یہ فیصلہ صدیوں تاریخ میں یاد کیا جائے گا۔ آپ کی یہ رولنگ، بہت شکریہ جی، تھینک یو۔ ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں پرزور کہ حکومت پاکستان اس میں اپنی ذمہ داری پوری کرے، سپریم کورٹ اس میں اپنی ذمہ داری پوری کرے، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن جب تک اس کا رزلٹ نہیں نکلتا اور اس پہ قوم کو اعتماد نہیں ہوتا تب تک یہ ایوان جاتا رہے گا۔ میری درخواست ہے کہ اس ایشو کو آپ اس کے لیے اسپیشل پارلیمنٹری کمیٹی بنائیے، اس میں سینٹ سے محترم ممبران کو لائیے، علماء کرام کو بٹھائیے، ہمیں موقع دیجئے، اور وہ پارلیمنٹری کمیٹی تب تک اپنی میٹنگز کرتی رہے اور تب تک وہ کمیٹی اپنی ڈیوٹی کرتی رہے جب تک سپریم کورٹ اپنے اس فیصلے پہ نظر ثانی نہیں کر لیتا۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ اگر چوک میں کوئی قتل خدا نخواستہ ہو جائے، اس پہ 302 لگتی ہے، کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ ہم یہ کہیں کہ نہیں 4 دیواری کے اندر ہو جائے تو پھر ٹھیک ہے؟ نو، اگر چوک پہ قتل ہے تو 4 دیواری میں قتل ہے، اور سب سے بڑا گناہ، سب سے بڑا ظلم اس کائنات میں اگر ہو سکتا ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت سے انکار اور قرآن میں تحریف کی کوشش ہے۔ جو یہ کوشش کرے گا، یہ ایوان، یہ 25 کروڑ عوام ان ہاتھوں کو توڑ مروڑ کے پھینک دیں گے، اس سے پہلے کہ عوام نکلے، اس سے پہلے کہ عوام نکلے اور وہ خود انصاف کرے۔